अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज फरवरी 2025 की 17 तारीख है, पीर का दिन है। जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, सबसे बड़ी खबर ख्वातीन से मुतालिक, ख्वातीन की हुर्मत से मुतालिक उस बयान के बाद आने वाले उस भौचाल की है जो हु आर यू नामी ट्रेंड की सूरत में बढ़ता रहा, चढ़ता रहा और उसके आफ्टर शॉक्स अब आना शुरू हो चुके हैं। लोग ये कह रहे हैं कि ये उसी का ही रद्द-ए-अमल है कि इमरान खान साहब के आने वाले दिनों के जो केसेस थे उन्हें 10 दिन तक के लिए मुलतवी कर दिया गया है और अब उन्हें मुबैना तौर के ऊपर कैद तन्हाई में रखा जा रहा है। बहुत सारे लोग ये क्लेम कर रहे हैं, दावा कर रहे हैं। खुद फैसल चौधरी साहब ने थोड़ी देर पहले मीडिया टॉक की है। उसकी डिटेल्स क्या हैं, उसकी तफसीलात क्या रहेंगी, वो तफसीलात मैंने शेयर करनी है। जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ इस वक्त बनी गाला में इमरान खान साहब की रिहाइश गाह के अतराफ, यानी साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब की जो ज़ाती रिहाइश गाह है उसके अतराफ आग लगी हुई है। बंदा यानी मुर्शिद यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान जेल के अंदर है, लेकिन उन्होंने आग लगा छोड़ी है पूरी दुनिया के अंदर और उनके रिहाइश गाह के अतराफ, जिसको बुझाने के लिए फायर फाइटर्स दस्तयाब नहीं है, टेंडर्स दस्तयाब नहीं है और स्नार्कल्स दस्तयाब नहीं है। पता नहीं क्या क्या कुछ जो कि क्लेम किया जाना चाहिए वो नहीं है। और फिर खुद अपनी मदद आपके तहत इमरान खान साहब के ज़ाती सिक्योरिटी स्टाफ ये बुझाने की कोशिश कर रहा है। उसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट के वो तमाम जजेस जो प्रो राइट और अपने हल्फ की पासदारी के साथ खड़े हुए हैं, उनके साथ भी कुछ बीती है। क्या बीती है उसकी डिटेल शेयर करूंगा। जावेद चौधरी साहब ने अपने तई एक बड़ी मंतक पेश की है, वो भी शेयर करने लगा हूं। गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगलियां साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे तो आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। ख्वातीन की हुर्मत से मुतालिक इंतहाई अहम शख्सियत का इंतहाई अहम बयान गुज़िश्ता रोज़ ज़बान ज़द-ए-आम रहा और उसका जवाब या जवाबी रद्द अमल शदीद तरीन था, जिसके नतीजे में हु आर यू नामी ट्रेंड इस वक्त भी ट्विटर के ऊपर टॉप कर रहा है। और इस ट्रेंड के अंदर जो जो लोगों ने बातें की हैं वो अगर शेयर की जाएं तो बहुत ही खौफनाक और ख़तरनाक है। लेकिन उसमें से कुछ लोग खुलकर ये बता रहे हैं कि जो कुछ गुज़िश्ता 2.5 साल के अंदर पाकिस्तान की ख्वातीन के साथ हुआ है उसकी 10% तफसीलात अभी मंजर-ए-आम पर आई हैं। अगर पूरी की पूरी तफसीलात मंजर-ए-आम पर आ जाएं तो लोग शायद रज़ाइयों में अपना मुंह छुपाकर रोते रहेंगे और बाहर भी सामने नहीं आएंगे। ये बड़े बड़े सोशल मीडिया एक्टिविस्ट इसके ऊपर बात कर रहे हैं, लेकिन इमरान रियाज खान साहब, पाकिस्तान के सीनियर जर्नलिस्ट सिद्दीक जान साहब, समी इब्राहिम साहब, औरिया मकबूल जान साहब, साबिर शाकिर साहब, डॉक्टर शहबाज गिल साहब, ये सब के सब बड़ी डिटेल में बात कर रहे हैं। और इसके जो आफ्टर शॉक्स हैं वो ज़रा मुख्तलिफ सूरत में मुबैना तौर के ऊपर रिपोर्टेडली आना शुरू हो गए हैं। जैसे मैं कुछ लोगों के कमेंट्स पढ़ रहा था। साकिब बशीर साहब कहते हैं GHQ हमला केस की समाअत जुम्मा 15 फरवरी को 26 फरवरी तक मुलतवी हुई थी, तो अब तोशाखाना 2 केस की जो समाअत आज 17 फरवरी को होना थी वो भी बगैर समाअत के 27 फरवरी तक मुलतवी कर दी गई है। यूं आइंदा 10 दिन अडियाला जेल में कोई समाअत नहीं होगी। मामूल से हटकर तवील ताखीर पड़ी है जो कि समझ से बालातर है। कुछ लोग इसके ऊपर मजीद कमेंट कर रहे हैं। फैसल चौधरी एडवोकेट साहब कहते हैं सेशन अदालत बुशरा बीबी के खिलाफ 26 नवंबर एहतजाज पर दर्ज मुकदमा ड्यूटी जज मोहम्मद अफजल मजोका ने बुशरा बीबी की अबूरी जमानत में 25 फरवरी तक तौसीह कर दी है। जबकि उन्होंने कहा, फैसल चौधरी ने कहा, मैं हुकूमत से मुतालबा करता हूं कि फौरी तौर पर वकला और ख़ानदान के अफराद की मुलाकात इमरान खान और बुशरा बीबी से करवाई जाए ताकि उनकी सेहत और सलामती से मुतालिक अवामुन्नास को आगाह किया जा सके। उन्होंने कहा, पिछली दफ़ा इस तरह की पाबंदियों के दौरान खान साहब को कैद तन्हाई में रखा गया था और उनसे गैर इंसानी सलूक रवा रखा गया था। फिर वो कहते हैं कि तोशाखाना 2 और GHQ हमला केस इस तरह से अचानक समाअत मुलतवी किए जाने पर शुकूक व शुबहात मजीद कवी हो चुके हैं और इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी की सेहत और सलामती के बारे में हम फिक्रमंद हैं। इससे पहले GHQ हमला केस की समाअत भी खिलाफ मामूल 26 फरवरी तक मुलतवी कर दी गई थी, ये फैसल चौधरी ने कहा है। और वो ये क्लेम करते हैं कि ये गुज़िश्ता दिन जो शदीद अवामी रद्द-ए-अमल ट्रेंड की सूरत में या मुख्तलिफ मामलात की सूरत में देखा गया, उसका ये जवाबुल जवाब हो सकता है। ये फैसल चौधरी साहब और बहुत सारे लोग क्लेम कर रहे हैं। अच्छा, 10 दिन के बाद समाअत का होना और अभी मुलाकातें एक्सपेक्टेडली हुई तो नहीं है, हो सकता है आज हो जाए या कल हो जाए, उनका ना होना इस खदशे को मज़ीद बढ़ाता है।
آج جس وقت آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے اس کے ٹھیک تقریباً کوئی آدھے پونے گھنٹے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ صاحب، قائد حزب اختلاف سینیٹر شبلی فراز اور قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب خان 3 بجے خیر پختونخوا ہاؤس اسلام آباد میں پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ ان کی پریس کانفرنس کا مقصد کیا ہے وہ تفصیلات میں شیئر کروں گا، لیکن سلمان اکرم راجہ صاحب یہ جو ٹرانسفرڈ ججز ہے ان کی سینیارٹی کے اوپر جو کمنٹ کر چکے ہیں کل مختلف شوز کے اندر، وہ انتہائی تشویشناک ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اس کے اوپر مزید بحث کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا کیونکہ قانون کے اندر ایک پروویژن موجود ہے اور رکھا جا سکتا ہے۔ یعنی اگر پاکستان تحریک انصاف کا مرکزی سیکرٹری جنرل اس کے اوپر یہ ویو پوائنٹ دے رہا ہے تو پھر آپ سمجھیے کہ اس کے اوپر مزید کوئی کیا بحث کرے گا۔ تو اصل نظریہ یا مدعا یہی ہے کہ 26ویں آئینی کی ترمیم کے بعد جو کچھ ہو رہا ہے عدالتوں کے اندر اس کو سیف گارڈ کیا جائے، تو یہ انتہائی افسوسناک ہے۔ میری نظر میں اس کے اوپر مزید بات ہونا چاہیے۔ اچھا، سپریم کورٹ کے اندر بھی واقعات عجیب سے ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ سپریم کورٹ میں متعدد تبدیلیوں میں کمیٹی جسٹس سید منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر، جسٹس عائشہ اے ملک، جسٹس اطہر من اللہ کسی کمیٹی میں شامل نہیں ہے، اور عامر فاروق اسلام آباد انسداد دہشت گردی عدالتوں کے انتظامی جج مقرر کر دیے گئے ہیں۔ انسداد دہشت گردی عدالتوں کے KPK کے جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ کو انتظامی جج مقرر کیا گیا ہے۔ میری جو ترین اطلاعات آ رہی ہیں اس کے مطابق تو یہ دیکھنا یہ ہوگا کہ ان 4-5 ججز کو جو اتفاقیہ یا غیر اتفاقیہ سائیڈ لائن کیا گیا ہے پبلک کی نظر میں، اس کے اثرات کیا ہوں گے۔ اچھا، PTI کی جو سیاسی کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا اس کی کچھ تفصیلات سامنے آ رہی ہیں، وہ میں شیئر کرنا چاہوں گا۔ PTI سیاسی کمیٹی کے تمام ممبران شعیب شاہین اور فواد چودھری کی لڑائی میں شعیب شاہین کے ساتھ ہیں۔ سیاسی کمیٹی میں متفقہ قرارداد منظور کی گئی ہے۔ مشکل وقت میں پارٹی چھوڑ کر جانے والوں کی پارٹی میں کوئی اہمیت نہیں ہے، یہ قرارداد کا متن ہے۔ شیر افضل مربت کو بانی PTI نے نکالا ہے۔ بانی PTI یعنی عمران خان صاحب کے فیصلے کے ساتھ ہم کھڑے ہیں، یہ سیاسی کمیٹی کے ممبران نے بولا ہے۔ اور سیاسی کمیٹی کے ممبران یہ کہتے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد غائب ہونے والے اراکین پارلیمنٹ کے حوالے سے عمران خان خود فیصلہ کریں گے۔ عامر علی امان PTI اسلام آباد کے جنرل سیکرٹری مقرر کر دیے گئے ہیں، اور PTI سیاسی کمیٹی کے اعلامیہ میں فواد چودھری کے لیے انتہائی سخت الفاظ بھی استعمال کیے گئے ہیں۔ فواد چودھری کا شعیب شاہین پر حملہ، PTI کی سیاسی کمیٹی کی اس کے اوپر شدید مذمت سامنے آئی ہے۔ اچھا، ابھی اس وقت جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں، ابھی تک جو ہے عمران خان صاحب کی جو ذاتی رہائش گاہ ہے بنی گالا، اس کے اطراف آگ بھڑک اٹھی ہے، آگ لگی ہوئی ہے۔ ویسے تو عمران خان صاحب نے پورے دنیا میں ہی آگ لگائی ہوئی ہے، پاکستان میں بھی آگ لگی ہوئی ہے ان کے بیانات سے، لیکن ان کے ذاتی رہائش گاہ کے اطراف آگ لگی ہوئی ہے۔ اس کو بجھانے کے لیے جس وقت یہ ویڈیو ریکارڈ ہو رہی ہے ابھی تک کوئی فائر ٹینڈرز یا فائر بریگیڈ کا عملہ نہیں پہنچا ہے، اور عمران خان صاحب کا جو ذاتی سٹاف ہے وہ اپنی مدد آگ کے تحت چھڑیوں کے ذریعے، سبز پتوں کے ذریعے ان کو بجھانے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو یہ ایک اپڈیٹ تھی جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا۔ ہمارے ایک دوست ہیں صدیق جان صاحب، وہ ٹویٹ کرتے ہیں، ذرا غور سے سننے کی بات ہے۔ وہ کہتے ہیں جس دن پاکستان میں خواتین کے ساتھ ہونے والی ظلم کی مکمل کہانیاں بیان ہونا شروع ہو گئیں، اس دن لوگ گھروں میں بیٹھ کر دھاڑیں مار مار کر روئیں گے۔ ہزاروں خاندان خوف کی وجہ سے خاموش ہیں۔ جو کچھ سامنا کیا گیا ہے، جو کچھ سامنے آ چکا ہے وہ صرف 10% ہے، 90% کہانیاں ابھی سامنے آنا باقی ہیں، اور یہ بات کسی حد تک درست بھی ہے۔ یہ آپ چلے جائیں پبلک کے اندر تو آپ کو اس سینٹیمنٹ کا پتہ چل جائے گا۔ اچھا، اب منیب فاروق صاحب اور جاوید چودھری صاحب کے درمیان کوئی تھوڑی بہت نوک جھونک ہوئی ہے، لیکن وہ کیا کہتے ہیں ذرا سنیے گا۔ منیب فاروق صاحب کا کامنٹ پہلے سن لیں۔ یہ منا صاحب فرماتے ہیں خان صاحب ایک کارٹون کی شکل بنا کر اس سے گفتگو کرتے ہیں، منیب فاروق۔ اب مجھے ڈاؤٹ ہے کہ وہ کارٹون چشمہ پہن کے کسی ٹی وی پر بیٹھا ہوا کارٹون ہی ہوگا جو سمجھ رہے ہیں بات کو، اور خبر ان تک پہنچتی ہے کیونکہ وہ کارٹون سے بات کرتے ہیں تو خبر تو ان تک پہنچے گی نا۔ تو وہ کہتے ہیں نا شبی کو شبی، دل کو دل سے راہ ہوتی ہے۔ آگے پھر کہتے ہیں اس کے جواب میں جاوید چودھری صاحب کیا فرماتے ہیں، جنہوں نے کارٹون والی بات کی، اس کے جواب میں جاوید چودھری صاحب کہتے ہیں جیل میں خان صاحب کی انرجی میں حیران کن اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ وہ عدالت آتے ہیں تو جج صاحب کو بھی چھیڑتے ہیں، وہاں لوگوں کو تنگ کرتے ہیں۔ خان صاحب کو پتا ہوتا ہے کہ کس کو کیسے زچ کیا جا سکتا ہے۔ جاوید چودھری تو خان صاحب سینٹرک ہے ہماری پالیٹکس، خان صاحب سینٹرک، یعنی خان صاحب سینٹرک، اتنی خان صاحب سینٹرک ہے کہ ان کے خط کی بھی اتنی اہمیت ہے، اس کے اوپر کامنٹ آ رہا ہے ہائیسٹ آفیسز سے۔ سمجھیے آپ بات کو، تو خان صاحب سینٹرک ہے پورے پاکستان کی پالیٹکس، تو اگر آپ چاہیں بھی تو اس کو مائنس نہیں کر سکتے۔ جنید سلیم صاحب کیا فرماتے ہیں، یہ فرماتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کے انتہائی
दो करीबी साथियों ने उन्हें मशवरा दिया है कि हमें न सिर्फ भरपूर अंदाज में हुकूमत के खिलाफ तहरीक का हिस्सा बनना चाहिए बल्कि इसकी क़यादत भी अपने हाथ में लेने की कोशिश करनी चाहिए, और फिर एंड टाइम पे ये गायब हो जाएंगे। तो फिर होगा यही कि जो मैंने कहा था ना कि कभी कभार राइट नंबर भी रॉन्ग हो जाता है, तो उसको ज़रा सोच समझ के आगे चलाने की ज़रूरत है। अच्छा जी, आफ्ताब इकबाल साहब ने, आफ्ताबियाँ, इनका जो व्लॉग होता है उसके अंदर बड़ा ज़बरदस्त एक पॉइंट रेज़ किया है, ख्वाब की सूरत में बताया। कहते हैं मुखबर आला ने ख्वाब के नाम पर मुझे बड़ी खबर दी है कि जेंट्री बीच पैसा लेकर भाग गया है, सवालिया निशान। यह आफ्ताब इकबाल साहब कहते हैं। ख्वाब में बड़े साहब फिक्रमंदी के आलम में शहबाज शरीफ से क्या पूछते नजर आए, बड़े साहब तेवरियां चढ़ाकर किसे घूरते रहे, ये सब कुछ ख्वाब में नजर आया। किसको? आफ्ताब इकबाल साहब को। आफ्ताबियां जो है ना वो शेयर कर रहे हैं अपने लोगों के साथ, चल रही हैं। आप और हम इस मामले के ऊपर सिर्फ एहतजाज ही कर सकते हैं, और वो तरीका क्या है? ओ ओ क्या तरीका है। व्लॉग से इतना ही। अगले व्लॉग में सुप्रीम कोर्ट से अहम खबर। दुआ में याद रखिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।